आज जो मेरा मजमून है काउंटर विद जीसस, यीशु से मुलाकात। और जो मैंने रेफरेंस पढ़ा है ये मरकस की अंजील, उसका 5वां बाब, उसकी पहली 20 आयात आपके सामने तलावत की गई हैं। अगर हम मरकस 3 बाब की 7-8 आयत पढ़ें तो वहां पर हमें पढ़ेंगे नहीं, अब मुझे सुने सिर्फ। और वहां पर लिखा है कि बहुत सारे लोग यहूदिया से, यरूशलेम से, यरदन के पार से, सूर और सैदा से और मुख्तलिफ जगहों से लोग यीशु के पीछे हो लिए थे। ये जो तादाद थी ये हजारों की तादाद थी, तालीम सुनने के लिए, अपनी शिफा के लिए। और ये खास तौर पर ये जमा होते हैं गलील की झील के किनारे पर। और फिर चूंकि रश बहुत था, एवरीवन वांट टू टच द जीसस क्राइस्ट, हर कोई यीशु को छूना चाहता था। इसलिए यीशु फिर बोट पर आ जाते हैं, कश्ती पर आ जाते हैं, और फिर कश्ती में खड़े होकर सारा जो बीच था, जो किनारा था, ये हजारों लोगों से भरा हुआ था। और फिर यीशु ने उनके बीच में प्रीचिंग की और उनके बीच में मनादी की। और फिर यीशु कहते हैं कि आओ पार चलें, यानी कि अगले दर्जों में जाना, स्पिरिचुअली, फिजिकली। खुदा ये चाहता है, मसीह ये चाहता है कि हम तरक्की करें, जहां पर भी खुदा ने हमने रखा है तरक्की करें। और फिर जब ये जाते हैं, यीशु मसीह है, चंद कश्तियां हैं और तूफान आ जाता है और फिर कश्ती डूबने लगती है। साउंड, डेथ ऑफ साउंड उसमें से नजर आती है कि हम मरे जाते हैं। शागिर्द परेशान है, यीशु के पास आते हैं और फिर तूफान रुक जाता है। और फिर ये झील को यीशु मसीह और उसके शागिर्द पार करते हैं और फिर जो झील है इसकी दूसरी तरफ आ जाते हैं। पहले यीशु मसीह झील के मगरब में थे, ये आपने याद रखना है। फर्क करें, ये झील है और यीशु मसीह मगरब में थे। अब मगरब से वो कश्ती पर बैठकर इधर मशरक में आ गए। जब यीशु मसीह मगरब में होते थे तो यहां पर यहूदी बस्तियां होती थी या कॉलोनियां होती थी। और जब यीशु मसीह अपने लोगों के बीच में होते थे, अपने यहूदियों के बीच में, तो उस वक्त यीशु मसीह जो प्रीचिंग करते थे, उन्होंने हमेशा प्रीचिंग की है। अपने इलाके के अंदर उन्होंने हमेशा कलाम सुनाया है। और यीशु मसीह की ये खूबी थी कि वो चलते फिरते भी कलाम थे। और खुदा के कलाम में लिखा है, इब्तिदा में कलाम खुदा के और कलाम खुदा था। और फिर हम देखते हैं कि सारी चीजें उसी के वसीला से, ये कि वो कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे बाप के जोरदार ताले यीशु मसीह के लिए। हालेलुया। यीशु मसीह जब अपने इलाके में हैं, विद प्रीचिंग एंड विद कैरेक्टर, विद प्रीचिंग एंड विद कैरेक्टर। यीशु ने हमेशा इस बात को याद रखा है। कैरेक्टर ये होता है कि जो कुछ आदमी कह रहा है वो बजाते खुद हो, जो कुछ कह रहा है वो हो। अगर मैं कह रहा हूं कि पाक बनो तो पकीज़गी मेरे अंदर भी होनी चाहिए। मैं सिर्फ लेक्चर देने वाला ना हूं कि पाक बनो, देखिए मैं खुद नापाक कामों में मुब्तला हूं। इसलिए यीशु मसीह ने अपने कैरेक्टर से लोगों को और अपनी प्रीचिंग से, अपने किरदार से पीछे लगाया। मसलन यीशु ने कहा दुनिया का नूर मैं हूं, तो उसने नूर बनकर दिखाया। यीशु ने कहा जिंदगी की रोटी मैं हूं, उसने लोगों को रोटियां खिलाई और रूहानी रोटियां भी खिलाई। उसने कहा दरवाजा मैं हूं, तो उसने दरवाजा बनकर दिखाया और आज बहुत सारे उस दरवाजे में दाखिल हो चुके। मगरब में, यहूदी इलाके में, आपने याद रखना है हमेशा,
کہ یسوع نے ہمیشہ پریچنگ کی، اور سیکنڈلی اپنے کردار سے، اپنے گفتار سے ہمیشہ نہ یسوع نے اپنی زندگی میں موجودہ گورنمنٹ کی کوئی نافرمانی کی، نہ اپنے خدا کی نافرمانی کی، اور ہمیشہ خدا کی بادشاہت کی بات کی. اور جب وہ اپنے علاقے میں ہوتے تھے تو always he talked about kingdom of God، ہمیشہ خدا کی بادشاہت کی بات کی ہے. اور جب وہ آتے مشرق میں، اور جو مشرق ہے یہ جینٹائل لوگوں کا علاقہ ہے، یہ غیر قوموں کا علاقہ ہے. یہاں پر بہت زیادہ یونانی مائل لوگ رہتے ہیں جن کا تعلق بت پرستی سے، دیوی دیوتاؤں سے تھا. اور جب یسوع غیر قوموں کے بیچ میں آتے ہیں، جب وہ مشرق کے بیچ میں آتے ہیں، تو انہوں نے ہمیشہ یہاں پر کام کیا اور معجزات کیے. یہاں پر انہوں نے منادی نہیں کی ہے، ہمیشہ آئے ہیں، لوگوں کو چھوا ہے، شفا دی ہے، ان کی ضرورتوں کو پورا کیا ہے، ان کے بدروہیں نکالی ہیں، ان کی آنکھیں کھولی ہیں، لنگڑوں کو چلایا ہے. جب یسوع غیر قوم کے بیچ میں ہوتے تو صرف معجزات کرتے، جب وہ اپنے لوگوں کے بیچ میں ہوتے مغرب میں تو ٹیچ کرتے. لیکن جب وہ جینٹائل لوگوں میں جاتے تو اس وقت کو یاد رکھے وہ میریکلز کرتے. اس لیے شفا کا ہونا آج بھی بے حد ضروری ہے، تاکہ اس کے وسیلہ سے لوگ یسوع کے پاس آ جاتے ہیں. اور یسوع مسیح نے یہ کام کیا، ایک علاقے میں وہ ٹیچنگ کرتے، ایک علاقے میں وہ پریکٹیکلی لوگوں کو چھوتے اور شفا ملتی. اب یسوع نے پہلے پریچنگ کی ہزاروں کی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں پریچنگ کی ہے. لیکن اب یسوع ایک شخص کو بچانے کے لیے، ایک شخص کو بچانے کے لیے اب انہوں نے جھیل کا ٹریول کیا ہے، اور سفر کرتے کرتے ایک شخص کی نجات کے لیے وہ گراسینیوں کے علاقے میں آ گیا. یہ بڑی خوبصورت بات ہے. مینی ٹائم ہم جو خادم ہوتے ہیں، جو بولتے ہیں، تو ہماری کئی بار یہ ڈیزائر ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ ہوں، بہت سارے لوگ ہوں. اور کئی لوگ تو کئی ایسے بھی خادم ہوتے ہیں، اگر وہ انتظار کرتے رہتے ہیں کب لوگ آئیں، کب لوگ آئیں، اور جو انتظامیہ ہوتی ہے وہ بھی لوگوں کا انتظار کرتی رہتی ہے. انہیں دیر چ سپیکر جڑا پیا پیا بس جاندہ ہے. کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے. لیکن یسوع نے یہاں پر ہزاروں لوگوں کو چھوڑا ہے، اور فار ون پرسن، ایک شخص کے لیے اب وہ دوسرے علاقے میں گئے. یسوع ایک ایک کی فکر کرتا ہے. اس بات کو یاد رکھیں. آپ کبھی نہ سوچے کہ یسوع کو میری فکر نہیں ہے. یسوع نے اگر اس وقت فکر کی تھی تو آج بھی وہ فکر کرتا ہے. کوئی گھر والا فکر کرے یا نہ کرے، آپ کی ضرورتوں کی فکر کرے نہ کرے، لیکن ایک ہے جو سب کو پوچھتا ہے اور ہر ایک کی فکر کرتا ہے، اور وہ خدا کا نور، خدا کا کلمہ، خدا کا بیٹا، یہودا کا شیر ببر، یسوع ناصری. ہاللویا. زور تالیاں سے جاؤ. آمین. اب یسوع مسیح گراسینیوں کے علاقے میں ہیں. گراسینیوں کا جو علاقہ ہے، دک پلس سٹی اسے کہا جاتا ہے. بیسیکلی دس از اے سٹی آف 10 ایریا. یہ 10 شہروں پر ایک ضلع ہے. اس کے بیچ میں 10 شہر ہیں، اور یہ سارے غیر قوام سے آپ کہہ لو کہ بدرگ گرفتہ یہ سارا علاقہ ہے، پوزیس علاقہ ہے، کیونکہ یہاں پر مندر ہیں، یہاں پر بت پرستی ہے، یہاں پر جادوگری ہے. اب یہاں پر یسوع مسیح جب آتے ہیں مشرق کے علاقے میں، تو یہ ایک شخص ہے جس کے بیچ میں لکھا ہے کہ لشکر ہے. یسوع مسیح کی ملاقات ہو جاتی ہے، اس سے انکاؤنٹر ہو جاتا ہے، اس سے ملاقات ہو جاتی ہے. اب یسوع مسیح مشرق میں ہیں. مشرق میں تو ہے، آفتاب تو ہے، لیکن آفتاب صداقت نہیں ہے. آفتاب تو ہے لیکن آفتاب صداقت نہیں ہے. آفتاب صداقت کون ہے؟ یسوع مسیح. اب وہاں سے ہم کہتے ہیں سورج مشرق سے نکلتا ہے، ٹھیک ہے، یہ مشرق سائڈ ہے، لیکن وہاں پر اصل سورج کا مالک نہیں ہے، آفتاب صداقت نہیں. کئی بار ہمارے زندگی میں بھی یہ چیلنج ہوتا ہے کہ ہم مشرق میں تو بیٹھے ہوتے ہیں، but we have no revelation about the Lord Jesus Christ. ہمارے پاس یسوع کا مکاشفہ نہیں ہوتا ہے
यही वजह है कि चर्च में, घरों में प्रॉब्लम नजर आते हैं कि हमने यीशु को जाना ही नहीं है। जब यीशु को डीपली हम जान जाएंगे, हमारे मसाइल नहीं रहेंगे, हमारा बिहेवियर तब्दील हो जाएगा, हमारी सोचें तब्दील हो जाएंगी, हमारा एक एक स्टेटस स्पिरिचुअली, फिजिकली, स्पिरिचुअली चेंज हो जाएगा। और आज चेंजिंग नहीं है तो उसकी वजह है कि बहुत सारे लोग सच्चे दिल से भी तौबा नहीं कर पाते हैं। कई बार मेरे कहने से, किसी के कहने से बैप्टाइज भी हो गए, लेकिन उन्होंने छोड़ा कुछ नहीं होता। वो माजी को नहीं छोड़ते, वो माजी की बातों को नहीं छोड़ते। डेविल ऑलवेज ट्राई कि हमें माजी में, पास्ट में कैद करके रखे, गुलाम बना कर रखे। वो कभी नहीं चाहता आप दूसरी तरफ जाएं, वो कभी नहीं चाहता कि आप तरक्की करें, वो कभी नहीं चाहता कि आपके घर में सुकून हो, आपके घर में पैसे की बरकत हो, यीशु मसीह की बरकत हो। वो हमेशा आपको माजी में लेकर जाएगा, माजी में कैद करेगा, माजी का गुलाम बनाएगा, पिछली बातें याद कराएगा। उसने तेरे साथ क्या कर दिया, उसने तेरे साथ क्या कर दिया, तेरे ससुराल ने तेरे साथ क्या कर दिया, तेरी बहन ने तेरे साथ क्या कर दिया, तेरे पादरी ने तेरे साथ क्या कर दिया, तेरे चर्च ने तेरे साथ क्या कर दिया। हमेशा वो आपको पास में लेकर जाएगा, और यही इब्लीस का सबसे बड़ा हथियार है मेरे अजीजों। यहां पर भी ये मशरकी इलाका है, लेकिन आफ्ताब सदाकत नहीं है, और यही वजह है कि ये शख्स बदरूहों से गिरा हुआ है, और इसके अंदर जो बदरूहे हैं वो तकरीबन 6000 बदरूहे हैं। अब इस बंदे का स्टैमिना देखें, और एक बदरू हो, एक इवल स्पिरिट हो तो वो सांस नहीं लेती है, मुसीबत डाल देती है, सम टाइम आगे से गाली निकालती है, मारने के लिए दौड़ती है। अब इस शख्स के अंदर नियर अबाउट, लश्कर की जब बात करते हैं, इस जमीन के एस्टिमेटेड 6000, एक आप कह लें कि रूमी एक वर्ड है जिसके अंदर इतने सिपाही मौजूद होते हैं। जब उसने लश्कर कहा, इसका मतलब है एक शख्स को कितनी बदरूहों ने घेरा हुआ है? 6000 बदरूहों ने, 6000 बदरूहों ने। अब पहली बात है कि बदरूहें हैं क्या? इस बात को याद रखें, जो मेन इनका लीडर है वो शैतान है। मेन लीडर कौन है? इब्लीस है, जिसका मतलब है इल्जाम लगाने वाला, और जिसका जिक्र हमें यशायाह 14 बाब में भी मिलता है, और जिसका जिक्र हमें हिजकिय्याह 28 बाब में भी मिलता है। दोनों जगहों में इसका हमें जिक्र मिलता है। और ये वो है जो लूसीफर है, जिसको हम खुदा का राइट हैंड कह सकते हैं। ये खुदा के हजूरी में खड़ा होने वाला ये फरिश्ता था, लेकिन इसके अंदर तकब्बर आया, गरूर आया कि मैं अपने तख्त को खुदा के तख्त से भी ऊंचा बनाऊंगा। और फिर आसमानों पर, उस वक्त ये कायनात हम नहीं बने थे, और फिर कहते हैं कि आसमानों पर जंग हुई, और इस फरिश्ते ने, जो मेन फरिश्ता था, इसने अपने साथ और भी फरिश्तों को मिला लिया जो अथॉरिटी में से कम थे, और फिर आसमानों पर जंग हुई, और फिर इस फरिश्ते को और बाकी फरिश्तों को भी जमीन पर गिरा दिया गया, जिनमें से कुछ आजाद हैं और जिनमें से कुछ कैद हैं। फिर एक वक्त आएगा कि इनको अजाब में डाला जाएगा, लेकिन अभी ये इनकी सिचुएशन है। ये जो बदरूहे हैं, ये बेसिकली उसके जो छोटे फरिश्ते थे, ये वो हैं। बदरूहे जो हैं वो छोटे फरिश्ते हैं, और जो बड़ा अज़हा है, जिसको आप लूसीफर कहते हैं, वो एक ही है। अब ना तो बदरूहे हर जगह मौजूद हैं, ना शैतान हर जगह मौजूद है। ओनली सिर्फ खुदा है जो ओमनी खुदा है और हर जगह पर मौजूद है। खुदा की कुदरत हर जगह पर मौजूद है, शैतान हर जगह पर मौजूद नहीं है। और ये जो बदरूहे हैं, ये कभी मरती नहीं है। कई बार हम कहते हैं क्या नो, हम सिर्फ इनको बांध सकते हैं। आप ओनली यू कैन बाइंड, सिर्फ बांध सकते हैं। हम उनको कहते हैं, हम भी कहते हैं, मैं भी कहता हूं, लेकिन आगे शागुन कोई नहीं लगती। आगे लगे तो सर्जन, ये नहीं सरती है। नेवर डाई, ये ना आपको मरने देती है, ना आपको जीने देती है। सुने, इब्लीस ना मरने देता है, ना जीने देता है। ये खुद नहीं मरती है। वो बदरूहें जो सूरों के अंदर चली गई थी, 6000 सूर मार गए थे, बदरूहें वो आज भी जिंदा है। बदरूहें आज भी वो जिंदा है।
आज भी वो दुनिया में मूव करती हैं। आज भी कई इलाके बड़े होते हैं। ये हमारे शहजाद साहब हैं, शहजाद बच्ची साहब, वो पिछले दिनों में उधर गए, वियतनाम में नहीं, कुछ और बोला था, कंबोडिया में गए। कंबोडिया में गए तो वो बता रहे थे कि वहां पर हर घर के बाहर ना उन्होंने खाने रखे होते हैं, चीजें रखी होती हैं, और वो रूहों पर, बेसिकली बदरूहों पर बड़ा यकीन करते हैं कि वो आती हैं। बड़ी लंबी स्टोरी है, लेकिन मतलब कि इस कदर जदीद दौर के पूरा मुल्क उससे भरा हुआ है कि बदरूहों के लिए खाना बाहर रखते हैं कि ये खाना उनके लिए है। और इस कदर उधर बड़े अजीब तरीके से ये एक मुल्क की हिस्ट्री है कि आज भी लोग उनकी वर्शिप करते हैं। आज भी लोग कई बार जब कहते हैं कि इन्हों बैठाओ, चौकी बैठाओ, ये चौकी वाला मामला, ये वही सारा मामला है कि पूछो केड़ा चोर सी, मेरी सस दे कांटे किने चोरी कीते ने, ठीक है, साडी नूं क्यों लड़दी रहिंदी है, ठीक है, पूछो इहदे कोल। कई बार ना लोग कहते हैं पूछो जरा चेक करके दस्यो की मसला, सानू कई बार फोन आने जरा चेक करके दस्यो, मैं जो इत्थे कोई नहीं। इसलिए बेसिकली ये सारा इवल स्पिरिट वर्क है। हमेशा ऐसे लोगों के पास मत जाए जो बताते हैं चलो पूछ रहे हैं चोर केड़ा सी, इन्ने की हों तो आप ही कुछ बन गए हों। इससे दिस इज ऑल फ्रॉड, यह हम सारा फ्रॉड है और ये सारा इवल स्पिरिट काम है। हमेशा दुख तकलीफ उठा ले, लेकिन आए तो यीशु के पास है, सिर्फ यीशु के पास है। हमारे मसलों का हाल, हमारी जरूरतों का हाल, हमारे हर खानदानों का हाल, यीशु मसीह खुदा का इकलौता खुदा का बेटा। हालेलुया। बदरूहें, इस शख्स के अंदर बदरूहें हैं 6000। कितनी बदरूहें हैं? जरा कोट के बोले कितनी बदरूहें हैं? ताकि मुझे पता चले कि आप सुन रहे हैं, अगले द्वार शायद आपको याद रहे, ठीक है। ये क्या करती है? नंबर 1, ये हमारे जिस्मों में तकलीफ पैदा करती है। ये हमारे जिस्मों में तकलीफ पैदा करती है और ये बीमारी का सबब भी बन जाती है। तकलीफ पैदा करती है, बीमारी का सबब बनती है। लेकिन इस बात को याद रखें, सारी बीमारियां पीछे इब्लीस नहीं होता। कुछ के पीछे होता है, अभी मैं सुनाऊंगा आपको, कुछ के पीछे होता है। लेकिन ये नहीं कि जेड़ी बीमारी वेखो या बदरू दा काम है, जेड़ी बीमारी वेखो बदरू दा काम है। कई बार ही आप भी लड़ते मरने हैं, वो साडी भी मर्जी होती है। कुछ काम असीं आप ही करने हैं तो कुछ काम इब्लीस साडे नाल करदा है। इसलिए सारे काम इब्लीस हमारी जिंदगी में खराबी के नहीं करते। इस बात को याद रखें, इब्लीस का काम है, बदरूहों का काम है, मेरी तरफ देखें, इब्लीस बदरूहों का काम है हमारे जिस्म में तकलीफ पैदा करना, हमें बीमारी में मुब्तला करना। आप पढ़ेंगे नहीं, लेकिन जरूर घर जाकर पढ़ें। मरकज की अंजील में नामे बाप में एक बाप है, अपने बेटे को लेकर आता है जिसमें बदरूहें हैं। नामे बाप में आप पढ़ सकते हैं। अब वो उस बेटे के साथ क्या क्या प्रॉब्लम होती है। वो गूंगा भी है, बोल नहीं सकता। गूंगेरा पता है जिस सिर्फ साहब, गूंगा क्या नहीं करता, उसके पीछे बदरू है। मैं उस लड़के की बात कर रहा हूं, कईयों के बीच में ये आज भी प्रॉब्लम हो सकती है। वो बहरा है, सुन भी नहीं सकता, ना बोल सकता है। वो नामे बाप, मरकस नाम बाप, ना बोल सकता है ना सुन सकता है। और उसके मुंह से लिखा है, कलाम के अंदर ये लिखा है, मैंने अपनी तरह से कुछ आपने किया, सारा कुछ लिखा है, पढ़िएगा। ये 2-3 अंजील में यह वाक़या दर्ज है। वो उसके मुंह से झाग निकलती है जिसको डॉक्टर मिर्गी या एपिलेप्सी कहते हैं। लेकिन बिहाइंड क्या है? इविल स्पिरिट है, बदरू है, मुंह से झाग निकलती है। उसको दौरे भी पड़ते हैं, फिर भी पड़ते हैं। सुनिए जाए, गूंगा है, ये ना जरा, गूंगा है, बहरा है, मुंह से झाग निकलती है, और उसको क्या पड़ते हैं? कितनी बीमारियां हो गई, 4 हो गई ना, दौरे भी पैंदे ने, और फिर दांतों को भी पीसता है। दांतों के चीचे ला के दांतों को भी पीसता है। और फिर वो बदरू है, उसको लाइक के डेड बॉडी मुर्दा सा कर देती है। क्या कर देती है? और ऐसी जान ही कोई नहीं, मेरे जिस्म में जान ही कोई नहीं रही जी, है ना कि नहीं? कहीं कहते हैं मेरे जिस्म से
جانے کوئی نہیں، ویکھو کڈی کنے جے، ٹھیک ہے، جانے نہیں ہے. اچھا، وہ گرتا ہے اور اون دے منہ گرتا ہے، ایسے گرتا ہے. وہ بدروہیں کرا رہے ہیں. کئی باری کئی لوگ کہتے ہیں میں جا رہا ہوں دھکا پتہ نہیں، وہ واقعی کئی باری دھکے لگ جاندے نے، کئی باری بدروہاں دھکا دے دیندیاں نے. اب اس شخص کو بھی دھکا دیتی ہے. تمہیں بہت چیک کر سکتے ہو کہ گھر چ پرابلم تو نہیں ہون رہی، تھوڑا سا چیک کر سکتے ہیں سر کہ آیا دھکے سان تو نہیں پیندے رات تیکرے. ہاں ہو سکتا ہے پرابلم جو ہے جو ایک سچ ہے. بدروہیں ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں، ابھی میں چاہ رہا ہوں، ہمیشہ اس شخص میں اس گھر میں آتی ہے جن کا تعلق خدا کے ساتھ نہیں ہوتا. ایک بات یاد رکھیں، جو خدا کے ساتھ چلتے ہیں، یسوع کے ساتھ چلتے ہیں، ان کے اندر بدروہیں نہیں آتی ہیں، نہ ٹھہر سکتی ہے، کیونکہ ان کے اندر خدا کا روح ہے. خدا کا روح اور ابلیس کا روح کٹھے نہیں رہ سکتے ہیں. اس سے یاد رکھیں کہ اگر یہ پرابلم ہے، گھر میں یہ پرابلم ہے، تو یو آر ڈیول کنٹرول، آپ ڈیول کے کنٹرول میں ہیں، خدا کے کنٹرول میں نہیں ہیں. دورے پڑتے ہیں، دانتوں کا پیستا ہے، مردہ ہے، اوندے منہ گر جاتا ہے، اور پھر وہ اپنے آپ کو مارتا ہے. سوسائڈ سپرٹ. کون سی؟ خودکشی کروں، تیرے ہتھوں تے میں ماری جاواں تے چنگا ہے. آگ لانا اپنے آپ تے چنگا ہے. تو کئی بار آپ لوگوں کو دیکھتے ہیں آگ لگا لیتے ہیں. باقی خدا کے لوگ ایسا نہیں کرتے ہیں، یہ سپرٹ ہوتی ہے. کئی بار اپنے خاندان میں دیکھا، نوجوان، مجھے امریکہ میں ایک بیٹا ملا، ابھی کی بات کرو، وہ کسی مجھے بتایا اس کا جوان بھائی تھا، 24-25 سال کا شاید تھا. اس کا جوان بھائی تھا، لاہور کی بات ہے، کہ اس نے نا خودکشی کر لی. میں نے اسے پوچھا ابھی اس نے کیوں خودکشی کی تھی، کیا پرابلم تھی، کچھ پرابلم تھا. کہنے لگا نہیں جو ایک کڑی پیچھے نے خودکشی کر لی ہے. کدے پیچھے اکی چھڑ چھوڑ جاندے نا، یہ بھی ایول سپرٹ کام ہے. تجھے پاسے نکل جاندے نا، یہ بدروہاں کا کام ہے. اچھا، تو کہنے لگی میرا بھائی پہلا نہیں تھا، وہاں پر پہلے بھی 2 نوجوانوں نے ایسی خودکشی کی ہے. ایک ہی محلے چے ڈاکٹر صاحب تینا بچیاں نے خودکشی کی. وہ میں نے پھر صاحب لگائے نہ تو محلے بدروہاں پر آیا. سو یہ سپرٹ ہوتی ہے. اس بات کو یاد رکھیں، موت کی سپرٹ ہے جو آپ کو مرنے کی طرف لے کر جاتی ہے. آپ مرنے کی باتیں کرتے ہیں، آپ زندگی کی بات نہیں کرتے ہیں. آپ یہ سوچتے ہیں ماری جان تو چنگا ہے. آپ کو موت کے فرشتے نظر آتے ہیں، آپ کو موت نظر آتی ہے. یہ ایول سپرٹ ہیں، یہ بدروہیں ہیں جو یہ کام کرتی ہے. وہ چلاتا، شاؤٹنگ کرتا. اس شخص کے بارے میں جس کے اندر بدروہیں ہیں، وہ قبرستانوں میں رہتا. یہ الگ سٹوری ہے. وہ قبرستان میں رہتا اور کیا کرتا؟ شاؤٹنگ کرتا ہے. اس لیے بڑے صبر تحمل سے چیزوں کو ڈیل کیا کریں. When you shout, it's mean کہ پیچھے کچھ اور آ گیا ہے. Don't make a shout. کبھی یہ بہت زیادہ ہائپر نہ ہو، اپنے آپ کو کنٹرول کریں. اگر آپ آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں تو بدروہاں چکر نہیں آنے پیچھے. سمجھ آ رہی میری بات ہوگی؟ چلو شکر ہے تیاڈے جیسا کوئی بندہ نہیں جڑا شاؤٹ کرتا ہے. کیوں جی؟ شکر ہے آپ ایسے نہیں ہیں. ویسے آپ کو جنرل نالج دے رہا ہوں. کیوں جی؟ ایسے ایسا کوئی بندہ نہیں ہے جو شاؤٹ کرتا ہے، جو چیختا ہے. اپنی بڈھی تے چیخن دیا ہے، بڈھی بندے تے چیخن دی ہوئے، بھانڈے ٹوٹن دے ہوں. تو ایسا کوئی نہیں ہے. اگر ہوگا تو بعد میں بتا دیں. وہ چیختا ہے، چلاتا ہے، اور پھر وہ حرکتیں کیا کرتا ہے؟ پاگل پن ہے. ایک بندہ کنے بندے ہیں؟ ایک ہی بندہ ہے. پرابلم کنے نکلنے نہیں آنے؟ پیچھے کون ہے؟ بڑی میں نہیں کہہ رہا، وہ یسوع کو آ کر بتا رہا ہے. امریکہ جب مریض کو کھاؤ نا تو 2 گھنٹے تو نہ تیرا سر کھا چھڑنا، لکھ دیا، پوچھ دیا ابے نو کی مسئلہ سی، اماں نو کی مسئلہ سی، کنے واری سرجری ہوئی تھی اک جان دو یار نہ چھڑنا کہ نہیں. اینی سٹوری. اب یہ بھی یسوع کا اپنی سٹوری بتا رہا ہے کہ اس کے ساتھ ہوتا کیا ہے. اب یہ سٹوری بتا رہا ہے یہ کار ہے. تو 9-10 منٹ کے بیماریاں ہو گئی یعنی. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاگل بھی ہے، خودکشی بھی کرتا ہے، دریا اپنے آپ تے تیل چھڑک کے آگ لانے کی کوشش کرتا ہے. کئی بار سڑک کے نیچے گاڑی کے آگے مر جانا میں نے،
تو ना मैनू प्यार किया तो मैं मर जाना है, तो मेरे नाल ब्याह ना किया तो मैं लिख के जाना, ये जिम्मेदार तू है। ठीक है, ये यहां पर वाकया नहीं है, लेकिन एक और औरत भी है जो कुबड़ी थी। कितने सालों से कुबड़ी थी? ये वेरी गुड, 18 साल। एक दूसरे तालियां जरा जिन्हें जवाब देते। ये 18 सालों से कुबड़ी है और इसके बारे में लिखा है ये अब्राहम की बेटी है। ये गैर कौम नहीं है, ये हैकल भी चाहती है, हैकल में बैठी है, लेकिन बदरूहों ने उधर लक तोड़ देता है, कुबड़ी हो चुकी है। यीशु ने उसका कुब सीधा किया था। मगर अब देख लें कि ये 10-11 बीमारियां ये बन जाती हैं, और भी सर्च करें तो फिर काफी बीमारियां निकलेंगी। उनके पीछे बहन बदरूहे हैं, अबलीस है। लेकिन फिर से कह रहा हूं, हर बीमारी के पीछे बदरू नहीं है। कुछ मेडिकल रीजन हो सकती है, कुछ लानतें हो सकती हैं, नस्ल दर नस्ल। मैं कह रहा हूं नस्ल दर नस्ल, वो भी बेसिकली इब्लीसी काम होता है। ये शख्स जिसकी यीशु के मुलाकात होती है, लिखा कि ये नंगा है। ये क्या है? नंगा है। ये कब्रिस्तान में रहता है। इसने बदरूहों ने इसको खानदान से निकाला, इसको जकड़ा, इसके कपड़े तारे, इसको बर्बाद किया, इसको कब्रों में ले आया। और पाकिस्तान में कब्रों में क्या होता है, पिछले दिनों में मैं एक कब्र देख रहा था, बहुत एक बेटी की कब्र थी, बहुत बड़ी कब्र थी, और उसके ऊपर बड़ा उन्होंने लोहे का जंगला लगाया हुआ और ताला लगाया हुआ, बाकी मुर्दे ना कुछ कर जाए, यानी कि जो जिंदा मुर्दे चलते फिरते हैं। आपको पता है पाकिस्तान में ये प्रॉब्लम है कि मुर्दा बेटियों के साथ भी लोगों ने रेप किया है कब्रों में जाकर पाकिस्तान के अंदर। ये बहुत सारी खबरें हैं फेसबुक पर या यूट्यूब पर आपको मिल जाती है। तभी उसकी बेटी की छोटी उम्र की थी, तो उसकी कब्र को किस तौर से जादूगर भी जो होते हैं ये कब्रों में चिला करते हैं, जो लोग नशे करते हैं ये भी कब्र। और ये ऐसा कब्रिस्तान है जिसकी ये बात है कि वहां पर कोई शख्स नहीं जाता था, सारे लोग इससे डरते थे। 6000 बुतरें थे इसके अंदर। ये बड़ा ही तमाशा था बंदा। ये ज़ाहिर जिसके अंदर 6000 बुतरें थी, तो अब उसके अंदर जोर कितना होगा। कई बार उसको बांधा गया, जकड़ा गया, घर वालों ने इसे बांधते, ये संगल तोड़ देता, ये लोहे तोड़ देता, ये जंजीरें तोड़ देता। कई बार देखे ना, कई बार लोग काबू नहीं आते, मां बाप समझाता रहता वे, ये वारा फिरता, ये कब्रिस्तान में वारा फिरता। कई बार आप देखें हमारे लोग, हमारे बच्चे वारा फिरते रहते हैं, वारा फिरते रहते हैं, घर दिल ही नहीं उन्होंने लगता। ये सोता भी नहीं था, वो सौंदे भी नहीं, रात भी नहीं सौंदे। कई लोग टक टक लगे होंगे लेकिन सोते ही नहीं है, वारा फिरते रहते हैं। ये बैड स्पिरिट है जो आपको घर में नहीं ठहरने देती। ये बुरी बदरूहें हैं जो आपको सुकून से नहीं रहने देती। इस शख्स के अंदर बेचैनी है, इस शख्स के अंदर परेशानी है। ये नंगा है, ये अपने आप को छुरियां चाकू पत्थर मारता है, और ये दूसरे लोगों को, गुजरने वालों को भी पत्थर मारता है। ये जख्मी है और दूसरों को भी जख्मी करता है। ये जहर से भरा हुआ है और दूसरे के अंदर भी जहर पैदा करता है। पीछे बदरूहें हैं, इब्लीस है जो हमारे अंदर जहर पैदा करती है, हमारे अंदर हसद पैदा करती है, हमारे अंदर नफरत पैदा करती है। हम नफरत से भरे रहते हैं, चर्च में बैठे होते हैं, लेकिन किसी से अच्छे तरीके से हम सलाम नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसने मेरे साथ ये किया था। ये नफरत इब्लीस की तरफ से है, ये गुनाह की तरफ से है। इब्लीस हमारी जिंदगी में नफरत भरता है, बदरूह हमारी जिंदगी में हसद पैदा करती है, और फिर ये चीजें मेरे जीजा वकूफ पजीर होती है। और फिर से कह रहा हूं, इब्लीस हमें जीने नहीं देता है, ना मरने देता है। फंसाए रखता है पूरी उम्र, हमेशा फंसाए रखता है आपको मुश्किलों में, गुर्बत की चक्की में हमेशा फंसाए रखता है। मेरे अजीजों, कई लोग कब्रों में रहते हैं। आज हमारी यूनिवर्सिटियां, हमारे कॉलेज, हमारे मॉडर्न लोग, शहर बेहद सेक्सुअल स्पिरिट काम कर रही है। हमारी नौजवान नस्ल अब
میں روز اخبار پڑھتا ہوں، یا میں نے ایک بار دیکھنا ہوتا ہے، یہ جب میں 6ٹھی کلاس میں تھا اس وقت سے میں اخبار پڑھ رہا ہوں، میں سنوں اس وقت سے لے کر آج تک، تاکہ بحث کے لیے نہیں، مجھے انفارمیشن ہے کہ پاکستان میں ہو کیا رہا ہے۔ پادریوں کو، لیڈرز کو یہ پڑھنا چاہیے، پتہ ہی نہیں ہوگا جب ہم پاکستان کے سامنے لکھا پرے فار پاکستان ہوگی، وہاں پر پاکستان کے حالات ہی نہیں پتہ ہوتا ہے کہ پرے آپ نے کیا کر رہے ہیں، یو نیور نو واٹ از دا سچویشن ان پاکستان۔ اور پڑھیں گے سنیں گے تو پتہ چلے نا ہو کہ ہماری نسل، ہماری قوم، ہماری گورنمنٹ کدھر جا رہی ہے۔ جب پڑھیں گے نہیں تو آپ کیا پرے کریں گے؟ پڑھیں اور پرے کریں، ملک کے حالات کو جانیں، آپ کو انفارمیشن ہونی چاہیے ہمارے حالات کیا ہیں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ اور ہماری نوجوان نسل پورے پاکستان کے اندر سیکسول ابیوز، سیکسول ٹریفر، ہیومن ٹریفر اس قدر بے حد ہو گئی ہے کہ پچھلے دنوں میں ایک انسپیکٹر نے، اسلام آباد کے انسپیکٹر سے 2 بچوں کے ساتھ برے طریقے سے انہیں ٹریٹ کیا، ان کے ساتھ ابیوز کیا، ان کی ویڈیو بنائیں سب انسپیکٹر نے۔ اسلام آباد کی بات ہے، یہ حال ہے داروں کا، یہ بہت بڑھ رہے ہیں۔ اپنے بچوں کو ہمیشہ بارہ پھرنے سے، لوگوں کے بارہ، جو لوگ ابارہ ہیں، اپنی بیٹیوں کا، میں کہہ رہا ہوں، اپنی بیٹیوں پر نظر رکھیں، اپنے بیٹوں پر نظر رکھیں۔ جتنی مرضی پہلے سستی ہوگی سوکے، لیکن اب فیوچر میں اپنے بیٹوں پر نظر رکھیں، ان کو تنبیہ کریں، ان کو سمجھائیں، ان کا ٹائم واچ کو نوٹ کریں کہ یہ پوری رات رہا تو کدھر رہا، جہاں پر گیا بھی کہ نہیں گیا۔ کیونکہ پاکستان کے اندر، نوجوانوں کے اندر، اسکول، کالج، یونیورسٹی میں اور بہت سارے اسلام آباد کی ایسی جگہ ہیں، اور یہ جو مساج سے پچھلے دنوں میں بے حد افسوس ہے کہ مجھے کسی نے بتایا کہ جتنے بھی مساج سینٹر ہیں سارے برائی کے اڈے، اور ان میں زیادہ تر جو ہیں بیٹیاں کام کرتی ہیں وہ ساری کرسچن بیٹیاں ہیں، 40-50% کرسچن بیٹیاں ہیں۔ اسے کوئی ایسی جام نہ کریں، بھوکا مار جانا بہتر ہے، لیکن کبھی غلط چیزوں میں اپنے گھر کو چلانے کے لیے مت جائیں، اپنے روز کی روٹی کے لیے کبھی گناہ کے ساتھ کمپرومائز نہ کریں، کیونکہ یہ بیڈ اسپرٹ پوری دنیا میں بڑھتی چلی جا رہے ہیں، جو ہمارے اندر سیکسول اسپرٹ پیدا کرتی ہے، جنسی روح پیدا کرتی ہے، اور ہم راستے سے بھٹک جاتے ہیں۔ بی اوائڈ، اپنے آپ کو کیئرفل کریں، اپنے آپ کو بچائیں۔ یہ تھوڑی زندگی ہے، اس کو یسوع کے لیے صرف کریں، یسوع کے لیے صرف کریں۔ اس لیے یہ بیڈ اسپرٹ ہیں جو پاکستان میں تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہیں، ہمارے لوگوں کے بیچ میں بڑھ رہی ہیں۔ اپنے آپ کو بچنا ہے، بچانا ہے، اور صرف ہمیں یسوع کا خون بچاتا ہے۔ روز یسوع کے خون کو مانگے، روز یسوع کے کلام کو مانگے، روز یسوع کی قدرت کو مانگے، آپ محفوظ ہو جائیں گے یسوع کے نام سے۔ ہاللویا، یسوع کے لیے زوردار تعریف۔ اس نے شخص نے یسوع کو دیکھا، دور سے دیکھا، اور دور سے دیکھا، اور یہ بھاگ کر یسوع کے پاس آیا ہے اور اسے سجدہ کیا۔ اب اس کی ایکٹنگ دیکھیں، یہ آیا ہے یسوع کے پاس اور کیا کیا ہے؟ سجدہ کیا ہے، اور آ کر کہتا ہے، اے خدا تعالیٰ کے، کیا کہہ رہا ہے؟ وہ یسوع کو کہہ رہا تھا، جن کے پاس تو آیا، جن کے لیے تو آیا، انہوں نے تجھے بیٹا قبول نہیں کیا۔ سنیں کیا کہہ رہے، جن کے لیے تو آیا انہوں نے تجھے بیٹا قبول نہیں کیا ہے، لیکن میں تجھے خدا تعالیٰ کا بیٹا مانتا ہوں۔ اب یہ ریاکار تھے بیسیکلی، اس کو پتا تھا کہ یہ کون ہے۔ Devil know who is that Jesus Christ. ہم ہی نہیں جانتے ہیں۔ We never know, but devil know who is that Jesus. ابلیس جانتا ہے یسوع کون ہے، اس لیے وہ کہہ رہا ہے، اے خدا تعالیٰ کے بیٹے۔ اب 6000 بدروئے ہیں ایک شخص کے اندر، لیکن they are very united، جو یونائٹ ہے، انہوں نے ایک لیڈر بنا رکھا ہے گفتگو کے لیے۔ Devil always try to control our body and control our tongues۔ ابلیس ہمیشہ ہماری زبان کو کنٹرول کرتا ہے، ہماری باڈی کو کنٹرول کرتا ہے۔ اگر زبان نہیں رکتی تو یسوع کے ہاتھوں میں دے۔ زبان چلتی رہتی ہے، منفی بولتی ہے، اس میں کہ آپ کی زبان بدروہوں کے قبضے میں ہے۔
آپ بولتے جاتے ہیں، مخالفت میں بولتے جاتے ہیں، آپ کا گھر برائی کا اڈا بنا ہوا ہے، وہاں پر بیٹھ کر آپ عیب جوئی کرتے رہتے ہیں، آپ کے گھر میں کبھی برکت نہیں آئے گی۔ جس گھر میں ہر ٹائم برائی ہوتی رہتی ہے، خادموں کی، چرچ کی، ایمانداروں کی، ایک دوسرے کے رشتہ داروں کی، اس گھر میں کبھی برکت نہیں ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے، اس کی برائی کا سورس آپ ہے، سورس آپ ہے۔ اپنی زبان کو مثبت یوز کرے۔ لوگ کیا آپ کے ساتھ بہیو کر رہے ہیں، لوگ کیسے چلتے ہیں، فارگیٹ، بھول جائیں لوگوں کے سلوک کو۔ ڈونٹ لوز یور بلیسنگ، اپنی برکت کو مت کھوئیں۔ فلانے نے یہ کر دیا، جو کر دیا کر دیا، چھوڑیں اس کو۔ اپنی برکت کو کسی کی وجہ سے لوز مت کریں۔ ہماری کرسچن کی یہی پرابلم ہے، دوسروں کی وجہ سے ہم اپنی برکت کھو بیٹھتے ہیں۔ آج اگر خاندان میں برکت نہیں ہے، ہمارا خدا نے کہا تھا اگر تو عبادت کرے گا تیرے روٹی اور پانی پر برکت ہوگی۔ دس از دی ورڈ آف گاڈ۔ اور ہماری روٹی پانی پر برکت نہیں ہے، پر روٹی پانی نہیں پوری ہو رہی ہے، ہماری ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی ہے، اپنے آپ کو چینج کرے، یسوع کے ہاتھوں میں دے اور بدروہوں سے نکلے۔ بدروہوں کو زبان مت دے، بدروہوں کو اپنی باڈی مت دے، بدروہوں کو اپنا گھر مت دے۔ چینج یور بہیویئر، چینج یور سٹائل، چینج یور لائف سٹائل، اور پھر آپ دیکھیں گے خدا کی قدرت کیسے آپ کی زندگی میں کام کرتی ہے۔ آمین۔ یہ کسی اور نے نہیں کرنا، ہم نے کرنا ہے، یہ کوئی اور نہیں چلائے گا۔ اپنے داؤد کیا کہتا ہے؟ میرے ہونٹاں دی، داؤد کہہ رہا ہے میرے ہونٹوں کی رکھوالی کر۔ آپ اپنی زبان سے لعنت مت کمائیں۔ always avoid، جب تک آپ زمین پر ہیں غلط ملت لوگ ملتے رہیں گے، بیہیویئر غلط ملتے رہیں گے، گھر میں بیٹھے پرابلم آ سکتی ہے، لیکن ان کو کبھی بھی مد نظر نہ رکھیں۔ آگے نکل جائیں، آگے نکل جائیں، go forward، let us go to the other side، آؤ دوسری طرف چلے۔ ان معاملات کو ادھر رہنے دے، اپنے آپ کو سیو کریں، اپنے آپ کو بچائیں۔ یہ شخص دوڑا ہے اور اس نے سجدہ کیا ہے۔ اب کیسا مکار ہے، اب دیکھیں یہ کتنی، یہ بڑی مکار ہوتی ہے، یہ بیوقوف نہیں ہوتی ہیں۔ بدروہ اس بات کو یاد رکھیں، بدروہ ہیں، جن بوت، یہ وہی ہیں سارے، یہ بیوقوف نہیں ہوتے ہیں، ان کے پاس بھی حکمت اور ان کے پاس طاقت بھی ہوتی ہے۔ ایک تین آسمان ہے، ایک آسمان پر انہی کا قبضہ ہے، کیوں جی؟ ہے کہ نہیں؟ ایک آسمان پر خدا، ایک آسمان پر بدروہ ہیں، 7 آسمان نہیں ہیں بائبل کے مطابق۔ We have 3 sky، ایک آسمان پر ہیں یہ سورج چاند سارے۔ کتنے آسمان ہیں باجیاں؟ سن لو، کتنے آسمان نے؟ بلکہ نہ تو ہم بحث کر کے متھا نہیں لانا، لیکن 3 آسمان ہے، ٹھیک ہے؟ ویری کیئرفل۔ اپنی زندگی میں آج کے دور میں کہ آپ غلط پوسٹ دیکھتے ہیں فیس بک پر، واٹس ایپ پر، نہ اس کو لائک کریں، نہ اس کے آگے کچھ لکھیں، گو ہیڈ، آگے جانے دیں۔ ہر چیز واچ ہو رہی ہے، کبھی بھی کسی مذہب کے خلاف، اپنے کسی کے خلاف جانے دیں، جو کچھ لکھ رہا ہے جانے دیں، اس کو بلاک کر، اس کو فنش کریں، بٹ ڈونٹ رائٹ اینی تھنگ۔ کبھی منفی نہ لکھیں، کبھی ملک کے خلاف منفی نہ لکھیں، کبھی کسی مذہب کے خلاف منفی نہ لکھیں۔ ہم نے یہاں پر رہنا ہے، اپنے آپ کو وائٹ کریں، کیسے اپنے آپ کو سیو کر سکتے ہیں۔ اس لیے غلط چیز آ گئی ہے، اس کو جانے دیں، لائک بھی مت کریں۔ بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ نے لائک کی ہے، آپ نے کیا کیا، they watch you، اس لیے ویری کیئرفل۔ یہ شخص سیدھا کر رہا ہے، بدروہیں سیدھا کر رہی ہیں۔ اے خدا تعالیٰ کے بیٹے، تیرے لوگوں نے تجھے بیٹا نہیں جانا ہے، تجھ پر ایمان نہیں ہے، لیکن میں تجھے سجدہ کر رہا ہوں، ہر دیس میں سجدہ کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے مجھے سے کہا تھا جب ملے وہ بادشاہ تو مجھے بتائیے گا کہ بار سم ٹائم لوگ ریاکاری کا سجدہ کرتے ہیں صرف اپنے لیے، جب پھنس گئے ہیں بڑا باپ بیٹا بنا کے سجدے کرنا، کم ہو جاتے ہو گئے۔ کئی بار ہمارے لوگ بھی جب پھنس جاتے ہیں مصیبت میں، قید میں، بیماری میں، بڑے سجدے کر دینے، تے جدو کم ہو جاندہ کتھے چرچ، کتھے پاری، تے کتھے گواہی، ہو گئے سارے۔ ریاکاری کا سجدہ، ریاکاری کی عبادت، ریاکاری کی گیویں، اور وہ دیگا بھی دے دیتے ہیں، ویسے خیال کھانا بھی دیں گے، لیکن بعد جو کتھے جاندے۔ ویری کیئرفل، سچائی کے ساتھ خدا سے پیار کرے، سچے دل سے خدا کے ساتھ چلے ہمیشہ اپنی زندگی میں۔ ابلیس کو یہ پتہ ہے، بدروہوں کو یہ پتہ ہے کہ اگر اس نے حکم دیا تو ہمیں عذاب میں جانا پڑے گا۔ They know what is the Jesus authority، ان کو پتہ ہے یسوع کا اختیار کیا ہے،
ان کو پتا ہے یسوع ہمیں عذاب میں بھیج سکتا ہے. یہ ان کو اپنے اینڈ سے بھی واقفیت ہے کہ یہ جس کے ساتھ ہم گفتگو کر رہے ہیں یہ کون ہے، اس کا اختیار کیا ہے. ہم نے یسوع کے اختیار کو جاننا ہے. اختیار اس سے جانیں گے جب یسوع کے ساتھ ہمارا ریئل انکاؤنٹر ہوگا، جب ہماری ملاقات یسوع کے ساتھ ہو جائے گی. پھر آپ بدروہوں کو نکالنے والے بن جائیں گے، پھر آپ بیماروں کو شفا دینے والے بن جائیں گے. جب ریئل کاؤنٹر ہو جاتا ہے زندگیاں تبدیل ہو جاتی ہیں. اس لیے میرے عزیز بھائی کو یاد رکھیں، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں عذاب میں نہ بیچ. یسوع کی اس کے ساتھ ملاقات ہے. یسوع نے پوچھا تیرا نام؟ کہتا ہے میرا نام کیا ہے؟ ہم ایک نہیں، ہم 6000 ہیں. انہوں نے درخواست کی یسوع سے. اب ان کو پتا تھا کہ ٹاکرا کس کے ساتھ ہے. انہوں نے ریکویسٹ کی ہے، انہوں نے ریکویسٹ کی کہ ہمیں کہاں بھیج دے، ہمیں کہاں بھیج دے؟ سوروں میں بھیج دے. مغرب میں آپ کو سور نظر نہیں آتے ہیں، مشرق میں سور نظر آتے ہیں. سنی بات سمجھ آئی؟ جو حرام کھاتے ہیں مغرب میں سور نظر نہیں آتے ہیں، لیکن مشرق میں سور نظر آتے ہیں. یہ غیر قومیں تھی، یونانی مائل تھے، بت پرست یہ قومیں تھی. ان کا یہ کاروبار تھا، ان کے فارم تھے، جیسے ہوتے ہیں نا ڈیری فارم ہوتے ہیں، ان کے سوروں کے فارم تھے. وہ بیچتے تھے، پالتے تھے، ان کا یہ کاروبار تھا. یہودی یہ کاروبار نہیں کرتے تھے، یہودی ڈسلائک کرتے تھے. اور یہودیوں کے علاقے میں کبھی کوئی سور آ نکلتا تو اسے مار دیتے تھے. اب انہوں نے درخواست کی کہ ہمیں کہاں بھیج دے. اب دو آپشن ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں جی یسوع نے سوروں میں کیوں بھیجا، سوروں کا نقصان ہو گیا، مالکوں کا نقصان ہو گیا. وہ سور مر گئے تھے جب بدروہن کے بیچ میں گئی ہے نا. 6000 بدروہیں تھی، 2000 سور تھے. اس کا مطلب ہے ایک سور کے حصے میں کتنی بدروہیں آئیں؟ 3 بدروہیں آئیں. انہوں نے کیا بجائے کہ بدروہانہ زندگی گزارنی مار جو تو چنگا ہے. انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا، انہوں نے کہا خودکشی کر لو چنگا ہے، بجائے کہ بدروہاں سر انہوں نے چاہیے پھرن مر جاؤ اچھا ہے. انہوں نے یسوع سے درخواست کی. بدروہ نے، یسوع نے ان کی درخواست سنی، ان کی درخواست مانی، ہمیں بدروہ میں بھیج دے. اب یسوع کے سامنے 2 چیلنج تھے، انسان کو بچائے یا سوروں کو بچائے. کس کو بچائے؟ تو اسی کو بچایا. سالویشن اونلی فار ہیومن بینگ. نہ فرشتوں کے لیے سالویشن ہے، نہ بدروہوں کے لیے سالویشن ہے. بائبل کے مطابق کوئی اچھے برے بھوت نہیں ہیں، سارے برے بھوت ہیں. اس لیے یسوع نے کہا کہ آیا ہی نسل انسانی کے لیے تھا. اس نے انسان ہی کو بچانا تھا، وہ جانوروں کو بچانے کے لیے نہیں آیا تھا. وہ نسل انسانی کے لیے آیا تھا. وہ اس کو بچانے آیا تھا جو خدا کی شبیہ پر بنائے گئے تھے. He loved human being. خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. وہ انسان سے پیار کرتا ہے، اس انسان کو اس نے بچایا. اس نے کہا ٹھیک ہے نکلو. نکل گئی، سوروں میں چلے گئے، سور مر گئے. اب یہ سین جو ہے، اب 2000 سور، تو کیا خیال آپ کے؟ ان کے بہت سارے لوگ ان کو چرا رہے تھے، کیونکہ یہ فارم کے سور تھے، کیونکہ ایک بندہ ان کو چرا نہیں رہا تھا، بہت سارے لوگ ان کو چرا رہے تھے. اب جب یہ شخص آزاد ہوا ہے اور بدروہیں نکلی ہیں اور سوروں میں گئی ہیں اور سور پانی میں ڈوب گئے ہیں، یہ سین ایسا لائیو سین ہے جس کو بہت سارے لوگوں نے دیکھا. یہ لائیو ویڈیو تھی جس کو انہوں نے دیکھا کہ ایک بندے سے بدروہیں نکلی ہیں، سوروں میں گئی ہیں، سوروں نے جمپ کر دیا ہے پانی میں. یہ ماجرا بڑا حیران کن تھا وہاں کے لوگوں کے لیے. انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص مغرب سے آیا ہے مشرق میں
शिफा दी है। और देखा वो शख्स जो बदरूह से भरा हुआ है, उसको होश में देखा है, उसने कपड़े पहने हुए हैं, उसको कंट्रोल में देखा है। वो हैरान लगे कि ये शख्स तो काबू में नहीं आता था, ये तो बड़ा हमारे लिए खतरनाक शख्स था, लेकिन ये तो तब्दील हो चुका है, इसने कपड़े पहने हैं, तो होश में आ गया है, इसका तो लाइफस्टाइल तब्दील हो गया है। क्योंकि वो नहीं जानते थे कि उसकी मुलाकात किससे साथ हुई है। जब यीशु से मुलाकात होती है, हमारा लाइफस्टाइल तब्दील हो जाता है। हालेलुया। हमारी जिंदगी तब्दील हो जाती है, हमारी डेस्टिनेशन तब्दील हो जाती है, हमारा गोल तब्दील हो जाता है जब यीशु से मुलाकात होती है। ये शख्स तब्दील हो गया, गुनाह ने हमें नंगा कर दिया, अब पुलिस हमें नंगा करता है। आज लोग नंगे फिरना, आधे आधे कपड़े पहनना ज्यादा पसंद करते हैं, अपने बदन की नुमाइश करते हैं, अपने बदन को दिखाना चाहते हैं। ये पुलिस के काम होते हैं। पूरी दुनिया में जाएं, बाहर जाएं तो आपको आधे लोग नंगी नजर आते हैं। इस बात को याद रखें, पीछे कौन है? बदरूहें हैं जो इंसान को नंगा करती है। घर में बेचैनी है, घर में एडिक्शन है, पीछे बदरूहें हैं। बच्चे आवारा फिर रहे हैं, पीछे बदरूहें हैं। बच्चे धोखा दे रहे हैं, पीछे बदरूहें हैं। आपके घर में बुराई हो रही है, किसी की, बदरूहें हैं। अपने घर को कंट्रोल करें, अपने बच्चों को कंट्रोल करें, अपने आप को कंट्रोल करें। आप बरकत बने, आप बरकत के वारिस हैं, आप बरकत के लिए बुलाए गए हैं, आप बरकत को रिलीज करने के लिए बुलाए गए हैं। आप लानत के वारिस नहीं हैं, आप ब्लेस्ड पर्सन हैं। आपके लिए कीमती लहू दिया गया है, आपके लिए कीमती जान दी गई है। खुदा ने अपना बेटा हमारे लिए दिया है, हमने यीशु में जिंदगी बसर करनी। हालेलुया। ये माजरा बहुत सारे लोगों ने देखा, सूर चराने वालों ने देखा, कुछ और लोग भी होंगे। वो गए हैं वापस अपने घर में, क्योंकि ये मैंने बताया कि ये 10 शहर थे, ये जिला था। वो लोग निकले हैं, जहां जहां से आए हैं, गए हैं, बताया है कि उन्होंने क्या आवाज किया। उन्होंने कहा कि एक शख्स आया है, यीशु आया है, उसने उसको निकाला है, वो शख्स ठीक हो गया है। क्योंकि ये शख्स कईयों के लिए प्रॉब्लम था, कईयों के लिए ये डर और खौफ का था। लोग इससे बातें क्या, क्यों ये तो मारता था, आगे से नंगा था। आज भी कई लोग आपको पाकिस्तान में नंगे बड़े बड़े नजर आते हैं, बदरूहें हैं। उनके पास ना बेटा मिल सकता है, ना बेटी मिल सकती है, कुछ भी नहीं मिल सकता। दे आर पोजेस्ड। ऐसे लोगों के पास कभी मत जाए, हमेशा यीशु से मुलाकात करें, ठीक हो जाती हैं चीजें। ना भी उस वक्त ठीक हो, बट ठीक हो जाती है, यीशु ठीक कर देता है। सूर कितने मर गए? मैं पढ़ रहा था कि अगर सूरों की कीमत $100 भी लगाई जाए ना, क्योंकि ये फार्म के सूर थे, ये $100 एक सूर की कीमत लगाई जाए तो आज से 2000 साल पहले $2 लाख का नुकसान हुआ उन मालिकों को जो इनके फार्म के मालिक थे। तो उस वक्त $2 लाख था जी, बड़ी गल है। $2 लाख से मिल के 6 करोड़ उस वक्त का अंदाजा करें आज के हिसाब से। उनका नुकसान हुआ, वो यीशु के पास है। उन्होंने लिखा है मिन्नत की। क्या की उन्होंने? मिन्नत की, हमारे इलाके से चला जा, हमारे इलाके से चला जा। साडा पहले ही बड़ा नुकसान हो गया, चंगे भले हाँ। पादरी सुशील साहब ने क्या तोबा करो, बपतिस्मा लो, ਉਹਦੇ बाद साढ़े घर च बरकत ही नहीं रही है, पैसा ही नहीं आन दिया, नौकरी चली गई, चंगे भले ठीक सा, जिदा का बपतिस्मा लिया बेड़ा ही करके हो गया। इन्होंने यही कहा, यीशु हमारे इलाके से चला जा। यीशु ने कहा ठीक है, यीशु चले गए। क्योंकि यीशु मगरब में आते थे क्या करने के लिए? मौजे करने के लिए, काम करने के लिए। यीशु मशरक में क्या करने आते थे? मौजे करने के लिए, काम करने के लिए। उन्होंने काम किया, काम उनका हो चुका था। उन्होंने कहा हमारे इलाके से जा। यीशु ने कहा ठीक है जी। पहले पतरूहों ने कहा हम तेरी मिन्नत करते हैं, हमें कहाँ भेज दे?
कहां भेजे? यीशु ने कहा ठीक है, ओके। अब इन्होंने कहा हमें क्या हमारे इलाके से क्या चले जाए? हमारे इलाके से चला गया। यीशु ने कहा ठीक है। अब ये तीसरा शख्स जो ठीक हुआ है, जो शख्स ठीक हुआ है, अब ये कहने लगा मुझे तेरे साथ रहना है। ये कहने के लगा कि मुझे तेरे, यीशु ने कहा नहीं, यू नेवर स्टे विद मी, तो मेरे साथ नहीं ठहर सकता। पहले दो ग्रुपों की यीशु ने सुनी है, इसकी नहीं सुनी, इसकी नहीं सुनी। इन्होंने कहा नहीं, तो मेरे साथ नहीं ठहर सकता। जब हम आजाद हो जाते हैं तो हम यीशु के साथ ठहरना चाहते हैं। जब हमारे अंदर बदरूहें नहीं होती हैं तो हम उसके घर भी आना चाहते हैं। बदरूहें हमें यीशु के पास नहीं आने देती है। कई घर वाले अपने बंदे ते भांडे तोड़ लेंगे, चलो रब दिया बंदे गिरदे जाओ, वो नहीं आता। बदरूहें खुदा की गुलामी ये आपको यीशु के पास नहीं आने देती है। लेकिन जब यीशु से मुलाकात हो जाती है तो आप यीशु के साथ रहना चाहते हैं। अब इसकी मुलाकात होगी है, इसकी जिंदगी तब्दील होगी है। अब ये यीशु के साथ रहना चाहता है। और यीशु ने इससे कहा तू मेरे साथ नहीं रह सकता। बाकी दो की सुनी है, सूरों के मालिक की सुनी है, बदरूह की सुनी है, इसकी नहीं सुनी, इसकी नहीं सुनी। बाकी यीशु ने कहा जा अपने घर में, जा अपने शहर में, जा अपने इलाके में, जा अपने जिले में, और जो काम तेरी जिंदगी में हुए हैं बता कि खुदा ने तेरे लिए कितने बड़े बड़े काम किए। हालेलुया। जो काम तेरी जिंदगी में हुए हैं, तो बच गया है, जाकर बता यीशु ने बचा लिया है। तो निजात पा गया है, जाकर बता कि यीशु ने बचा लिया है। तो नशे से छूट गया है, जाकर बता कि यीशु ने नशा से जान मेरी छुड़ा दी है। तो गुलाम था, जाकर बता, चर्चा कर, गवाही दे, अपने किरदार के वसीला से गवाही दे, अपने करैक्टर के वसीला से गवाही दे, अपनी बातों के वसीला से गवाही दे। इन 10 शहरों में जा, पूरे जिले में जा, मैं तुझे यहाँ का मिशनरी मुकर्रर करता हूँ, मैं तुझे यहाँ का मिशनरी बनाता हूँ। तुझे मेरे साथ जाने की जरूरत नहीं है, तुझे ये करने की जरूरत है कि जो काम तेरी तरफ में हुए हैं, तेरी जिंदगी में हुए हैं, तू अब गुनाह के कपड़े उतार कर, अब ब्रीफ के कपड़े उतार कर, तूने रास्तबाजी का लिबास पहन लिया। लोगों को बता मेरी जिंदगी तब्दील हो चुकी है, मेरा इनकाउंटर हो चुका है, यीशु मुझे मिल गया है, निजात दहिंदा मुझे मिल गया है, खुदा का बेटा मुझे मिल गया है, मेरे जिंदगी लाइफस्टाइल चेंज हो गया। ये बता, चर्चा कर, गवाही दे, गवाही को मत छुपा, गवाही को लोगों के बीच में शेयर कर। तुझे शिफा मिली, तुझे औलाद मिली, तेरी जिंदगी के दरवाजे खोले। मेरे काम बता लोगों को कि मैं आज भी बड़े बड़े काम करता हूं। हालेलुया। जोरदार तालियां पर यीशु मसीह के लिए। ओदे बड़े काम तुसी, जो भी काम खुदावन आपकी जिंदगी में करें, टेल द पीपल, गवाही दें। यीशु ने से कहा बदरूहों की सुन ली है, सूरों के मालिक की सुनी है, इसकी नहीं सुनी, इसकी नहीं सुनी। इसे जाकर तो उन्हें गवाही देनी है, बता। और यही वजह थी कि उसके बाद जब यीशु मूव करते तो यीशु के पीछे हजारों लोग होते थे। यही वजह थी इस शख्स ने इतना चर्चा किया उन 10 शहरों में, सिटी ऑफ 10 एरिया, 10 शहरों में इस शख्स ने इतनी गवाही दी, इतना बोला यीशु के बारे में। ये मेरी अपने आप को पेश करता। अब इसकी जिंदगी तब्दील थी, लोगों ने इसकी पहली जिंदगी भी देखी थी, अब तब्दील शुदा जिंदगी भी देखी है। इससे लोग सुन सुन कर यीशु के पीछे हो लेते थे। इसलिए जहां पर भी यीशु जाते लोग एकदम उधर आ जाते, बल्कि यीशु के पहुंचने से पहले पहुंच जाते थे। ऐसे भी वाकयात हैं कि अगर किसी जगह पर यीशु जा रहे हैं तो लोग की पहले नाश करके तुर गए, क्योंकि उनको अच्छी गवाहियां मिल रही थी। हमारी जिंदगी से अच्छी गवाहियां पैदा होनी चाहिए। अपनी जिंदगी को गवाह बनाएं यीशु का, हम खुदा का मस्कन बने। हमारी जिंदगी में रेवलेशन ऑफ जीसस क्राइस्ट होना चाहिए।
हमारी जिंदगी में यीशु नजर आना चाहिए, हमारी जिंदगी में कमर नजर नहीं आना चाहिए, हमारी जिंदगी में खुदावंद यीशु नजर आना चाहिए। हम अपने आप को शो करने के लिए नहीं बनाए गए हैं, हम खुदा के मुजस्मे हैं, हम खुदा को शो करने के लिए बनाए गए हैं। यू आर द टेम्पल ऑफ गॉड, आप खुदा का बदन है और खुदा का रूह आप में बसा हुआ है। ये हमने करना है, कुछ काम हमने करने हैं। यीशु ने से छोड़ दिया, जा और गवाही दे, और उस गवाही के वसीला से बहुत सारे लोग उसके पास आ गए। ये शख्स छूट गया, कितनी बड़ी बीमारियों से ये छूटा। बदरूहा ने इसका हाल बुरा कर दिया था, बदरूहा ने इसका हाल बुरा कर दिया था। ये माशरे और खानदान के लायक नहीं था। लोग इससे भागते, लोग इससे भागते, लोग इससे भागते थे। ये खौफ की अलामत, ये नंगा फिरता, जख्मी करता, लेकिन यीशु से मुलाकात ने इसकी जिंदगी में स्पिरिचुअल हीलिंग आ गई और फिजिकल हीलिंग आ गई। अब इस यही चाहते हैं हमारी नजरें हटकर, अब थोड़ा सा मौका देंगे वो हमारे सारे खानदान को कब्जा में कर लेगा। अब थोड़ा सा सुराख देंगे, थोड़ा सा उसको वे देंगे, बाकी बॉडी का सत्यानाश कर देगा, वो आपकी सोचों का सत्यानाश कर देगा, आपके वसीला से फिर आपके घर का सत्यानाश करेगा। सिर्फ सारा घर तबाह हो जाएगा, आपका कारोबार तबाह हो जाएगा। सिर्फ एक ही है, खुदा का बेटा, खुदा का कलमा यीशु नासरी, जो हमें आजाद करता है। यीशु जब आजाद करता है जिंदगी तब्दील हो जाती है, और जब यीशु आजाद करता है वो छोड़ नहीं देता है। उसके कलाम में लिखा है, बब्बर शेर के बच्चे भूखे और प्यासे रह सकते हैं, लेकिन मेरे हाजतमंद किसी चीज के मुताज ना होंगे। और आपकी बेसिक नीड भी पूरी नहीं हो रही है, चेक योरसेल्फ, अपने निजात को चेक करें। हकीकी तौबा नहीं की, अपनी जिंदगी यीशु मसीह को दीजिए। यीशु से कही, आई ओपन माई हार्ट, मैं अपने दिल को तेरे लिए फिर से खोलता हूं। मैं दुनिया में मिस हो गया था, मैं इस इलाके में ग्रासीनियों के इलाके में चला गया था। आई वांट टू कम बैक, आई वांट टू कम बैक, मैं फिर से तेरे पास आना चाहता हूं। मुझे बरकत दे, मुझे शिफा दे, मैं दूसरों के लिए बरकत का वसीला बन जाऊं। हील माई लाइफ, हील माई माइंड, हील माई सोल, हील माई फाइनेंस, हील माई फैमिली। आइए अपनी जगह पर खड़े हो।